Assalamu alaikum. Today we will discuss about the memento class design pattern. Memento pattern is used to restore the state of an object to the previous state. Memento pattern falls under the behavioral pattern category. इस डिज़ाइन पैटर्न में जो मल्टीपल जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं उनकी जो स्टेट्स चेंज होते हैं, एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाना, तीसरे स्टेट में जाना, और जो मल्टीपल ऑपरेशंस परफॉर्म होते हैं क्लास में, तो जो ऑपरेशन परफॉर्म होते हैं उसके लिहाज से उनके जो स्टेट्स भी चेंज हो रहे होते हैं. ठीक है, तो उसमें जो है जो करंट स्टेट है और जो प्रीवियस स्टेट है फिर और प्रीवियस, तो जो सारी इंफॉर्मेशन जो प्रीवियस स्टेट की होती है जो उसमें, तो वो और उस तरीके से उसमें सेव होती है, और उसके जो प्रीवियस स्टेट्स को रिकवर करने के लिए, रिस्टोर करने के लिए हम ये डिज़ाइन पैटर्न यूज़ करते हैं. मेमेंटो पैटर्न यूजेस 3 एक्टर क्लासेस. मेमेंटो कंटेन स्टेट ऑफ एन ऑब्जेक्ट टू बी रिस्टोर्ड. अब ये उस स्टेट को सेव रखता है जिसको रिस्टोर होना है, जिस स्टेट को रिस्टोर होना है ऑब्जेक्ट के जितने, तो वो डेफिनेटली वो प्रीवियस स्टेट होगा जो रिस्टोर होना है. ठीक है, उसमें फिर हम 3 क्लासेस यूज़ करेंगे. 3 एक्टर क्लासेस हैं, एक है ओरिजिनेटर, एक है मेमेंटो और एक है केयर टेकर. अब ये हर एक का अपना अपना काम है. मेमेंटो कंटेन द स्टेट ऑफ एन ऑब्जेक्ट टू बी रिस्टोर्ड. तो ये क्लास जो है ये सिर्फ उस जो है ऑब्जेक्ट के स्टेट को स्टोर करता है जो हमने इसको रिस्टोर करना है. तो ये उस यहाँ पे हमारे पास वो प्रीवियस स्टेट होता है इस क्लास में जिसको रिस्टोर होना है. जितने भी प्रीवियस वो है मगर जिसको रिस्टोर करना है और हमने वापस उस हालत पे ऑब्जेक्ट को लेके आना है, तो ये इंफॉर्मेशन जो है ये हमारे पास इस क्लास में होगी. ओरिजिनेटर क्रिएट्स एंड स्टोर स्टेट. अब ये कि ये हमारे पास वो जो मेमेंटो क्लास में जो है जो सारी इंफॉर्मेशन जो है सेव है जिसको हमने रिस्टोर करना है, तो ये क्रिएट्स एंड स्टोर स्टेट. इसका काम क्या है ओरिजिनेटर क्लास का, कि ये उस स्टेट को क्रिएट करना और फिर उसको स्टोर करना किस में, मेमेंटो ऑब्जेक्ट में, ताकि उसको हम रिस्टोर कर सकें. जो केयर टेकर क्लास है, दिस इज़ रिस्पॉन्सिबल टू रिस्टोर ऑब्जेक्ट स्टेट. वो ये काम परफॉर्म करेगा, जो रिस्टोरेशन का काम है ये परफॉर्म करेगा. तो मेमेंटो क्लास में जो है स्टेट होगा जो प्रीवियस स्टेट जो रिस्टोर होना है, और जो ओरिजिनेटर क्लास है वो क्या, क्रिएट एंड स्टोर द स्टेट. ये स्टेट को वापस जो है इसके स्टेट को स्टोर करेगा जो रिस्टोर होना है. और ये जो नेक्स्ट है केयर टेकर क्लास, वो है उसका काम है कि वो रिस्पॉन्सिबल टू रिस्टोर द ऑब्जेक्ट स्टेट फ्रॉम द मेमेंटो class pattern. We have created class memento, originator and caretaker. These 3 classes. अब हमारे पास जो है memento pattern demo. Our demo class will use caretaker, originator and object to show restoration of object state. अब हमारे पास जो है कौन सा, जो मेमेंटो पैटर्न डेमो. अब हर एक डिज़ाइन पैटर्न के लिए अपना करस्पॉन्डिंग पैटर्न डेमो ज़रूर होगा, जिस तरह हमने प्रीवियस डिज़ाइन पैटर्न्स को डिस्कस करते हुए बताया था. तो यहाँ पे भी इसका अपना पैटर्न डेमो क्लास होगा जिसमें हम मेन को यूज़ करेंगे एंड ये मेन जो है ये बाकी सबको ये कॉल करेगा. अब ये जो है ओरिजिनेटर क्लास है और इसमें हमारे पास गेट स्टेट्स हैं, तो ये मल्टीपल जो है इसके फंक्शंस हैं. फिर सेव स्टेट टू द मोमेंट मेमेंटो एंड द गेट स्टेट फ्रॉम द मेमेंटो. ठीक है, यहाँ पे सेव है और गेट स्टेट है, ये दोनों एक्शंस इस पर परफॉर्म होंगे कि सेव करेगा और इसको जो है गेट करेगा. कि हमने, क्योंकि इसका काम क्या है, ओरिजिनेटर क्या है का काम है क्रिएट करना और फिर उसको स्टोर करना. ठीक है, फिर नेक्स्ट है जो हमारा दिस क्लास दैट इज़ यूज फॉर व्हाट कंटेन द स्टेट ऑफ एन ऑब्जेक्ट टू बी रिस्टोर. उस ऑब्जेक्ट के स्टेट को वही उस ऑब्जेक्ट को स्टोर करेगा जिसका स्टेट हमने
ریسٹور کرنا ہے. ٹھیک ہے. اور اس کی جو نیکسٹ ہے کیئر ٹیکر کلاس، اینڈ دس ول یوز فار دا ریسٹوریشن آف دا آبجیکٹ اسٹیٹ. یہ کیا کرتا ہے؟ اٹ از رسپانسیبل ٹو ریسٹور آبجیکٹ اسٹیٹ. یہ آبجیکٹ کے اس اسٹیٹ کو ریسٹور کرتا ہے. اب تینوں کے جو کام ہیں ہم اس طرح ڈفرینٹ وے سے وہ اپنے کام پرفارم کر رہے ہیں بائی دا یوز آف دس پیٹرن ڈیمو کلاس. ٹھیک ہے. تو اس میں اگر آپ دیکھیں تو یہاں پہ ہے میمنٹو گیٹ اسٹرنگ. اب یہ اپنی گیٹ اسٹیٹ ہے اور یہ اسٹیٹ جو ہے ملٹیپل اسٹیٹس میں جو ہوگا تو وہ اس کی جو انفارمیشن ہے اسٹرنگ کے فارم میں لے گا. اور جو نیکسٹ یہ ہے دس ون، تو یہ سارے آپس میں انٹر کنیکٹڈ ہے. اگر ایک کو ہم یوز نہیں کریں گے تو پھر یہ تینوں کام نہیں کریں گے. ٹھیک ہے. کیونکہ تینوں کا کام ایک دوسرے سے انٹر ریلیٹڈ ہے. فرسٹ جو ہے کیا کرتا ہے؟ کنٹین دا اسٹیٹ آف این آبجیکٹ. اگلا کیا کر رہا ہے؟ کریٹ اینڈ اسٹور دا اسٹیٹ. اینڈ اگلا پھر کیا کر رہا ہے؟ رسپانسیبل ٹو ریسٹور آبجیکٹ اسٹیٹ. اب یہ ہمارے پاس جو ہے ملٹیپل اسٹیٹس. اسٹیپ 1 میں ہم کیا کریں گے؟ کریٹ کلاس، کریٹ میمنٹو کلاس میمنٹو ڈاٹ جاوا. تو اس میں ہم فرسٹ جو ہے یہ کریٹ کریں گے جو کہ اصل میں ہمارے پاس جس کا یہ سارا یہ کام پرفارم کرے گا. یہاں پہ یہ بتا رہے ہیں کہ ہمارے پاس اس میں کیا ہے؟ یہ ہمارے پاس کنٹین اسٹیٹ آف این آبجیکٹ ٹو بی اسٹور، جس کا ہم نے ریسٹور کرنا ہے. پھر نیکسٹ ہے ہمارے پاس اوریجنیٹر جو کہ کیا کر رہا ہے؟ ہمارے پاس اس میں کریٹس اینڈ اسٹور دا اسٹیٹ، جو کہ ہمارے پاس وہ اسٹیٹ کو کریٹ کرے گا اور پھر اس کو اسٹور کرے گا کہ جو اسٹیٹ ہم نے ریسٹور کرنا ہے. پھر نیکسٹ جو ہے کیئر ٹیکر کلاس، اٹ از رسپانسیبل فار دا ریسٹوریشن پروسیس. اوکے. یوز اسٹیپ 4 ہے یوز کیئر ٹیکر اینڈ اوریجنیٹر آبجیکٹ. اب ان دونوں کے کلاسز کے جو آبجیکٹس کو یوز کرتے ہوئے کیئر ٹیکر اینڈ اوریجنیٹر آبجیکٹ، اس کلاسز کے آبجیکٹ کو یوز کرتے ہوئے ہمارے پاس جو میمنٹو پیٹرن ڈیمو جو ہے اس کے تھرو یہ سارا یہ ایکشن پرفارم ہوگا. وداؤٹ دس پیٹرن ڈیمو کلاس وی کین ناٹ یوز آل دیز کلاسز اینڈ دا آبجیکٹس آف آل دیز کلاسز. سو وی ہیو ٹو کریٹ first this pattern demo class. So use the caretaker and originator object memento.java memento pattern demo.java will be implemented, and by the use of this we can use all the classes to perform our desired function.